बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दोस्तों, गाड़ियों की आसमान को छूती कीमतों की वजह से आजकल ये सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है कि नॉन कस्टम पेड गाड़ी लीगलाइज हो सकती है या नहीं। आपने बहुत से लोगों से ये सुना होगा कि नॉन कस्टम पेड गाड़ी की लीगलाइजेशन नहीं हो सकती। इस बारे में जब कस्टम डिपार्टमेंट से राब्ता किया जाता है तो वो भी यही कह देते हैं कि नॉन कस्टम पेड गाड़ी लीगलाइज नहीं हो सकती और ना ही इस गाड़ी की अदालती स्पुर्ददारी हो सकती है। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एनसीपी गाड़ी कैसे लीगलाइज करवाई जा सकती है। बहुत ही खास इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। वीडियो को स्किप किए बगैर पूरा देखिएगा ताकि हर चीज आपको समझ आ सके, और अगर समझ आ जाए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें। दोस्तों, एनसीपी गाड़ियों की दो बेसिक टाइप्स होती हैं। पहली वो गाड़ियां जो जापान से ऑक्शन के जरिए फरोख्त हुई होती हैं और बरास्ता दुबई सी पोर्ट से ड्राई पोर्ट अफगान ट्रांजिट में आई हूं, या दुबई से ऑक्शन पर गाड़ी फरोख्त होकर अफगान ट्रांजिट पर आई हो या ईरान से आई हो। और इसमें याद रखने वाली बात यह है कि इन गाड़ियों की लीगल प्रॉपर्टीज पूरी होती हैं। कानून के मुताबिक इन नॉन कस्टम पेड गाड़ियों की कानूनी हैसियत पाकिस्तान में इंपोर्ट करदा किसी भी ऐसी गाड़ी के इक्वल होती हैं जो गाड़ी थ्रू प्रॉपर चैनल इंपोर्ट होकर पाकिस्तान में आई हो। जब अफगानिस्तान और ईरान से गाड़ी स्मगल होकर पाकिस्तान पहुंचती है तो ये आजाद कबायली इलाका जात में ही पहुंचती है और इसकी खरीदो फरोख्त भी वहीं पर होती है। पाकिस्तान कस्टम एक्ट 1969 के मुताबिक इन आजाद कबायली इलाकों में मरवजा कवानीन के मुताबिक नॉन कस्टम पेड गाड़ी को अपनी तहवील में रखने से लेकर खरीदो फरोख्त करने पर कोई पाबंदी नहीं है। यही वजह है कि जब कस्टम हुकाम इन गाड़ियों के खिलाफ महकमाना कार्रवाइयां करते हैं तो अदालतें इन कार्रवाइयों से मुतल्लिका महकमों को रोक देती हैं कि जब कानून मौजूद है तो किसी ऑफिसर या महकमा को खिलाफे कानून कार्रवाई करने की या इख्तियारात से तजावुज करने की इजाजत नहीं दी जा सकती। दोस्तों, 1969 कस्टम एक्ट में ये कहीं नहीं लिखा कि पाकिस्तान की रियासत का कोई भी शहरी इन आजाद कबायली इलाकाजात में जाकर कस्टम एक्ट से रायत करदा अशिया की खरीदो फरोख्त नहीं कर सकता, बल्कि ये एक्ट पाकिस्तान के तमाम शहरियों को ये इजाजत देता है कि वो उन आजाद कबायली इलाकों में जाकर कस्टम एक्ट से रायत करदा अशिया की खरीदो फरोख्त कर सकते हैं, लेकिन उन चीजों को उन इलाकों से बाहर नहीं लाया जा सकता। 1969 कस्टम एक्ट इलाकाई तौर पर रायत करता है, ना कि ये शख्सी तौर पर लागू किया गया है। चूंकि नॉन कस्टम पेड गाड़ियां बेनामी प्रॉपर्टी की तरह होती हैं, इनकी इन इलाकों में मलकियत और नेशनल सिक्योरिटी प्लान के तहत इनके मालकान का रिकॉर्ड लोकल थानों में पॉलिटिकल एजेंट की जेरे निगरानी दर्ज होता है। इसीलिए ये कहना ही गलत है कि नॉन कस्टम पेड गाड़ी की कानूनी हैसियत नहीं होती या इस पर हक्के मलकियत साबित नहीं होता। दोस्तों, 1969 कस्टम एक्ट के मुताबिक एक बात तो तय है कि पाकिस्तानी बॉर्डर पर मौजूद नॉन कस्टम पेड गाड़ी की कानूनी वैल्यू इंपोर्ट करदा ऐसी गाड़ी के बराबर होती है जो थ्रू प्रॉपर चैनल पाकिस्तानी पोर्ट पर आती है। अब एनसीपी गाड़ियों की दूसरी किस्म वो है जो दूसरे मुमालिक से चोरी होकर बगैर किसी ऑक्शन के अफगान ट्रांजिट के नाम पर पहुंचती हैं। ऐसी गाड़ियों पर दूसरे मुमालिक में केसेस भी होते हैं और ये गाड़ियां दूसरे मुमालिक को मतलूब भी होती हैं। अगर ये गाड़ियां किसी हसास तरीन मामले में वांटेड हों और ये मालूम हो जाए कि ये गाड़ी अभी कहां पर मौजूद है, और अगर गाड़ी का मालिक या उस मुल्क की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी इंटरपोल से राब्ता करे और उसकी मौजूदगी से आगाह करे तो इंटरपोल भी उस पर कार्रवाई करके गाड़ी को जब्त कर सकता है और उसके मालिक या लास्ट पोसेसर से तफ्तीश करते करते जिम्मेदारान तक पहुंच सकता है। दोस्तों, आपके पास जब किसी भी एनसीपी गाड़ी के चेसी और इंजन नंबर आते हैं तो सबसे पहले उस गाड़ी के मैन्युफैक्चरर्स के रिकॉर्ड पर फर्स्ट ऑनर से लेकर ऑक्शन होने और फिर ऑक्शन होल्डर से लेकर अफगान ट्रांजिट के रिकॉर्ड पर और फिर मकामी कबायली इलाकाजात के पुलिस स्टेशन के रिकॉर्ड को चेक कर लें और उसको मद्देनजर रखकर क्लियरेंस या अदालती सुपुर्ददारी करवाई जा सकती है। दोस्तों, एक और अहम बात आपके साथ शेयर करता चलूं कि नॉन कस्टम पेड गाड़ियों के जो केसेस हैं वो क्रिमिनल कोर्ट्स में चलते हैं, जबकि गाड़ी की हक्के मलकियत का असल इख्तियार सिविल कोर्ट के पास होता है।
اگر ایک گاڑی پر کسٹم کورٹ میں یا کرمنل کورٹ میں کیس چل رہا ہو اور اس کا پوسیسر یا مالک ساتھ ہی سول کورٹ میں لیگل رائٹس کی ڈکلیریشن کا سوٹ فائل کر دے تو جب تک سول کورٹ کا فیصلہ نہیں ہو جاتا کرمنل کورٹ کی تمام کارروائی پینڈنگ کروائی جا سکتی ہے، اور اگر کرمنل کورٹ کسی کے خلاف فیصلہ کر بھی دے تو اس پر سٹے بھی لیا جا سکتا ہے۔ اگر کسٹم ڈپارٹمنٹ کسی کی فورن کنٹری سے آکشن کے ریکارڈ والی ایسی گاڑی جو قبائلی علاقہ میں تھانہ کے ریکارڈ پر یا کسی بھی قانونی دستاویز کے مطابق کسی کی ملکیت ثابت کرتی ہو اور اس گاڑی کو کسٹم ڈپارٹمنٹ 523 CRPC کی ضبطگی کر کے نیلام کر دے اور آکشن اچیور اس گاڑی کو اپنے نام تک ٹرانسفر کروا لے، تب بھی عدالت گاڑی کے مالک کے ملکیتی حقوق کو متاثر نہیں ہونے دیتی اور عدالت اسی مالک کے حق میں حق ملکیت کا فیصلہ میرٹ پر کرتی ہے، اور آکشن کی جو پہلی ترجیح ہے وہ بھی اسی شخص کو دیتی ہے جس کے پاس انیشلی یہ گاڑی تھی۔ دوستو قانون تو یہ بھی کہتا ہے کہ محکمہ صرف گاڑی کا کسٹوڈین ہوتا ہے، نہ کہ کسی کی گاڑی کو ضبط کر کے عدالت کے لیگل آنرشپ رائٹس کو ڈکلیئر کروائے بغیر نہ مالک کہلوا سکتا ہے اور نہ ہی نیلامی کروا سکتا ہے۔ گاڑی کے مالک کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ ایسے آکشن کو عدالتی حکم پر رکوا بھی سکتا ہے اور آکشن آرڈر کو مستقل سسپینڈ بھی کروا سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کسٹم انسپیکٹر صاحبان جب کسی مشکوک گاڑی کی آن سپاٹ ویریفیکیشن کرتے ہیں تو وہ موٹر وہیکل رجسٹریشن کے ریکارڈ سے لے کر ایکسائز GD فائل، کسٹم ڈیوٹی چالان، امپورٹ انوائس سے لے کر بیرون ملک کے آکشن کے ریکارڈ کو بھی ویریفائی لازمن کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے گاڑی کی لیگلائزیشن میں موجود کسی بھی غیر قانونی حربے کی کھوج کرنی ہوتی ہے تاکہ اس جواز پر قانونی کارروائی کر سکیں۔ اس لیے گاڑی کا لیگل اور میکینیکل ٹائٹل ہمیشہ پرفیکٹ ہونا چاہیے۔ ہر لا انفورسمنٹ ایجنسی کے انویسٹیگیٹر کا صرف اتنا سا اختیار ہوتا ہے کہ وہ خلاف قانون ہونے والے جرم سے منسلک ثبوت متعلقہ عدالت کو فراہم کرے، نہ کہ کسی لا انفورسمنٹ کے ادارے کے پاس از خود اختیارات ہوتے ہیں کہ وہ اس پر کوئی قطعی فیصلہ جاری کر دے۔ اداروں کے افسران نے اداروں کے قواعد و ضوابط کے مطابق محض کارروائی کرنی ہوتی ہے، جبکہ یہ کام عدالت کے دائرہ اختیار میں ہوتا ہے کہ وہ بیریئر اسٹیٹ لا کے مطابق میرٹ پر فیصلہ کرے۔ مثال کے طور پر ایک نان کسٹم پیڈ گاڑی آزاد قبائلی علاقہ جات سے چوری ہوتی ہے اور مالک 379 CRPC کے تحت FIR درج کروا دیتا ہے، اور وہ گاڑی پنجاب میں کہیں بھی پکڑی جاتی ہے یا سندھ میں یا KPK میں، تو چاہے وہ 550 یا 523 میں ضبط ہو جاتی ہے یا 411 اور 412 کی ریکوری میں پولیس یا کسٹم حکام کی تحویل میں چلی جاتی ہے، تو اس گاڑی کی عدالتی سپرداری ہو جائے گی اور بعد میں چاہے وہ گاڑی پنجاب سمیت پورے پاکستان میں کہیں بھی موجود ہو، دوبارہ سے اس گاڑی کو متعلقہ محکمے اپنی تحویل میں نہیں لے سکتے، کیونکہ صوبے کے تمام محکمے ہائی کورٹ کے ماتحت ہوتے ہیں۔ ہائی کورٹ نے جب کسی کے سپرد کوئی بھی پراپرٹی بطور کسٹوڈین کی ہو تو اس حکم کی خلاف ورزی کرنا توہین عدالت میں شمار ہوتا ہے، اور متعلقہ آفیسر کے خلاف ڈپارٹمنٹل انکوائری سے لے کر اس کے غیر قانونی فعل کی نوعیت کے مطابق FIR بھی درج کروائی جا سکتی ہے، اور اس کے خلاف ہتک عزت سے لے کر ہرجانے تک کا دعویٰ بھی کیا جا سکتا ہے، جس پر ہائی کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی کرنے پر متعلقہ آفیسر معطل یا جرم کے مطابق سزاوار، اور ہرجانہ کے کیس ڈگری ہونے پر ہرجانہ و قانونی چارہ جوئی کے اخراجات ادا کرنے کا بھی پابند ہو جاتا ہے۔ ایک ہائی کورٹ کا فیصلہ پاکستان بھر کی ہائی کورٹس کے فیصلے کے مترادف اور لیگلی اپلیکیبل ہوتا ہے کہ جس کا امپلیمنٹ دوسرے صوبوں کے محکموں اور افسران پر بھی لاگو ہوتا ہے۔ دوستو، سپرداری والی گاڑی جاری کیس یا دعوی جاری میں انٹرم ڈسپوزل آف پراپرٹی ایکٹ کے تحت ہوتی ہے، اور اس میں عدالت کی طلبی پر کسٹوڈین پابند ہوتا ہے۔ اس لیے یہ محکموں کا جواز ختم ہو جاتا ہے کہ یہ نان کسٹم پیڈ گاڑی آزاد قبائلی علاقوں کی حدود سے باہر ایسے علاقوں میں کیوں موجود ہے کہ جہاں کے علاقہ جات میں کسٹم ایکٹ 1969 کے مطابق اس پر پابندی ہے۔ تو دوستان محترم، اگر آپ بھی NCP گاڑیوں کے شوقین ہیں تو اس ویڈیو کو ایک دفعہ اور دیکھ لیں، آپ کو تمام تر قانونی پیچیدگیوں کی سمجھ آ جائے گی، اور اگر پھر بھی سمجھ نہ آئے تو اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھیں، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ اس کی تمام قانونی پیچیدگیاں سمجھ جائیں گے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک بھی کر دیں اور شیئر بھی کر دیں، اور اپنے جو ایسے دوست ہیں آپ کے جو NCP گاڑیوں کے شوقین ہیں ان کے ساتھ بھی شیئر کر دیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔